रहमते हक में नहाने आ गए लीजे बगान, आ गए लीजे बगान। अरे नात सरवे नात सरवर का सुताने आ गए लीजे सौगात लिए आ जाओ। अरे दिल में चुभ जाए वही नाद लिए आ जाओ। और बस इतनी सी गुजारिश है तुमसे ए तौहीद अनवर, मेरे नबी की कोई नाद लिए आ जाओ, लिए आ जाओ। बहुत खूब मुअज्जज़ सामईन हज़रात, हाजिरीन जलसा, डाइस पर बैठे मोतबर उलमा इकराम, मशहूर एज़ाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ऑपरेटर साहब ज़रा इको को बढ़ सकता है तो थोड़ा बढ़ा दीजिए, जो बचा पूछा सब डाल दीजिए, सिर्फ मेरे वक्त के लिए। मेरा भाई ऑपरेटर साहब, जितना आपके पास है सब डाल दीजिए, रोजी रोटी का मसला इसी से चलता है, वरना पता ना सुबह में क्या होगा। जो कुछ बचा है सब डाल दीजिए, इको हो, पेश हो, आवाज़ हो, साउंड हो, सब। जी जी, अगर आपसे ठीक ना हो तो डॉक्टर भी मौजूद हैं यहाँ पर माशाल्लाह। मैं हाजिर खिदमत करता हूँ बिला किसी तमीज़ के, नाते पाक का एक एक मतलब कुछ शेर आपके समाज के वाले तागने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आप हजरात सुन लें, हमारे बीच चार पांच जो हज उमरा करके तशरीफ ला चुके हैं, मैं उनके हवाले से पढ़ा बता रहा हूँ। के रहमतों की ठंडक है, रहमतों की ठंडक के, रहमतों की ठंडक है, इस कदर मदीने दूसरा मिसरा भी पूरा नहीं हुआ, 50 करोड़ आ चुका है माशाल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हमारे चेचे की उम्र में बेपनाह बरकत दे। तो तेरा खास मैं तो फरमाया, एक मर्द कह दे लहकर सुभान अल्लाह, के रहमतों के रहमतों की ठंडक है, इस कदर मदीने में, इस कदर मदीने में। जी अता करे नवाजिश, के रहमतों की ठंडक है, इस कदर मदीने में, के रहमतों की ठंडक है, इस कदर मदीने में, इस कदर मदीने में। अर शाम जैसी लगती है, अर दोपहर मदीने में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। ये है तौहीद अनवर, तौहीद भगवती पूरी, माशाल्लाह क्या कहने हैं भाई। बहुत अच्छा भाई, बहुत हो, बहुत अच्छा। वाह जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, माशाल्लाह क्या कहने हैं भाई। भाई चावल माहौल बंद कर दिए भाई, ओ चावल बंद कर दिए, चावल कर दिए, मुलाहिज़ा कर। के रहमतों के रहमतों की ठंडक है, इस कदर मदीने मदीने में,
अभी सब जिंदा है माशाल्लाह। एक मरतबा मोहब्बतों के साथ कहें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मलाजा करें अता करें अता कीजिए माशाल्लाह। बहुत देर आ रहा है लेकिन दुरुस्त आ रहा है माशाल्लाह। मलाजा करें कि हम तो उनकी गलियों में हमको उनकी गलियों में कि हम तो उनकी हाँ कि हम तो उनकी गलियों में कि हम तो गलियों में भी अदब से चलेना कि हम तो Oh
صاحب کی طرف سے بڑا حوصلہ افزائی ہو رہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر میں بے پناہ برکت نصیب فرمائے. کہ ہم گناہ گاروں کو اور کون پوچھے, دسمبر آیا نہیں نومبر کی ٹھنڈی آپ لوگ بجھائیں لگے ماشاء اللہ, تھوڑا ایسا محسوس نہیں کرا, لگ رہا ہے ہندوستان نے قبرستان میں سننے آپ نے, ہم مردوں کے بیچ نہیں سناتے, ہم زندوں کے بھی سناتے ہیں, میں مرد ہوں, میرا شعر مردوں کے بیچ ہے, مرد کا یہ انداز رہا کہ ایک عاشق مصطفیٰ ہو اور یہ انداز میں سنے ایسا کبھی نہیں ہو سکتا, ذرا آپ عمل بنا کر سنیں, بولے ایک مرد محبت کے ساتھ سبحان اللہ. کہ رحمتوں کی ہر جانب اس لیے ہے برساتیں, کہ رحمتوں کی ہر جانب اس لیے ہے بگانے والے جب امام کو ووٹ نہیں دے سکتا ہے تو آپ لوگ کیسے سپورٹ کرے گا, بہت افسوس ہو رہا ہے مجھے, خیر کوئی بات نہیں ہے, میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے اندر ایمانی جذبہ ڈال دے, ابھی شیطانی جذبہ ڈالا ہوا ہے, پھر بھی میں انشاءاللہ دعا کرتا ہوں کہ آپ یہاں سے آپ کا ایمان تازہ ہو جائے. میں اشر اور نہیں گنور صاحب, اصل لیچی بگان والے سمجھ رہے ہیں کہ کیونکہ سب کی بال برابر اور نوچے سب کی کھال برابر, لاکھوں اچھی بات کہوں گھر کی مرغی دال برابر, یہ لوگ سمجھ رہے ہیں, انشاءاللہ شاعروں کو داد ضرور ملے. جی سنیں گے پڑھو نہیں بھائی, اگر اجازت تو سوال میں ہاتھ لگا بولے سبحان اللہ
क्या कहने शान हजरत सीदी आप लोग बोलिए सुभान अल्लाह سفر مدینے سبحان اللہ سبحان اللہ کے پہنچے آقا کے سفر مدینے میں اور دوستو یہ کلام میں نے اپنے بڑے بھائی شاعر اعظم ہند نیپال فہیم خانوی سے میں نے لیا تھا اور میں چاہتا ہوں کہ وہ جو انہوں نے لکھا ہے ان کا نام پیش کروں جی ارشاد کہ بس فہیم کے دل کی ایک ہی تمنا ہے کہ بس سبوں کے دل کی ایک ہی تمنا ہے بولیے سبحان اللہ عمر بھر مدینے میں